अस्सलामु अलैकुम। क्या आप जानते हैं वो कौन सी औरत है जिनके बारे में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फ़ातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है। एक ऐसी बेटी जो अपने बाप के ज़ख्मों पर मरहम रखती थी जब दुनिया उन्हें तकलीफ़ देती। एक ऐसी बीवी जिसके घर में कई कई दिन चूल्हा नहीं जलता था मगर ज़ुबान पर कभी शिकवा ना आया। और एक ऐसी माँ जिनके बेटे जन्नत के सरदार बने। आज हम में से बहुत कम लोग उनकी ज़िंदगी को वाकई समझते हैं। ये वाक़या सिर्फ़ एक औरत का नहीं, ये सब्र, हया और अल्लाह पर यकीन की सबसे खूबसूरत मिसाल है। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे वो राज जो हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को दुनिया की सबसे अजीम औरतों में शामिल करते हैं। बिफोर वी बिगिन, please subscribe to the channel and hit the bell icon for more inspiring Islamic content. Let's get started with the video. हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे छोटी और लाडली बेटी थी। मक्का का वो दौर जब इस्लाम कबूल करना जुर्म था और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर कदम पर तकलीफ़ दी जाती थी। कभी रास्तों पर कांटे बिछाए जाते, कभी आप पर कचरा फेंका जाता। ऐसे में एक नन्ही सी बच्ची दौड़ती हुई आई। वो अपने नन्हे हाथों से अपने वालिद के चेहरे से गंदगी साफ करती। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी को देखकर मुस्कुरा देते और मोहब्बत से फरमाते, फ़ातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है। और एक मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें बुलाते उम्मे अबीहा, यानी अपने बाप की माँ। ये कैसा रिश्ता था, एक बेटी जो खुद छोटी थी लेकिन अपने बाप का सहारा बन गई। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने बचपन से ही सब्र, मोहब्बत और कुर्बानी का सबक सीख लिया और यही वो तरबियत थी जिसने उन्हें दुनिया की अजीम तरीन औरतों में शामिल कर दिया। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की ज़िंदगी सादगी और सब्र की ऐसी मिसाल है जिसकी नज़ीर मिलना मुश्किल है। उनकी शादी हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से हुई मगर उस घर में दुनियावी आसाइशें ना होने के बराबर थी। कई कई दिन ऐसे गुजरते जब चूल्हा नहीं जलता था, खाने को कुछ ना होता, लेकिन उसके बावजूद हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की ज़ुबान पर कभी शिकवा ना आया। वो खुद चक्की पीसती, पानी भर कर लाती, घर के तमाम काम अपने हाथों से अंजाम देती, यहाँ तक कि हाथों पर छाले पड़ जाते, मगर सब्र का दामन कभी ना छोड़ा। एक दिन थकन की शिद्दत से उन्होंने सोचा कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक खादिम मांग लें, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें दुनियावी मदद के बजाय ज़िक्र इलाही की तलकीन की। 33 बार सुबहान अल्लाह, 33 बार अल्हम्दुलिल्लाह और 34 बार अल्लाहु अकबर। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने उसे खुशी से कबूल किया और फिर कभी किसी दुनियावी सहूलत की ख्वाहिश ज़ाहिर ना की। ये उनका सब्र था, ये उनका अल्लाह पर भरोसा था कि तकलीफ़ में भी शुक्र और महरूमी में भी सुकून। आज हम छोटी छोटी मुश्किलात पर परेशान हो जाते हैं। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हमें सिखाती हैं कि असल ताकत सब्र में है और असल सुकून सिर्फ़ अल्लाह की याद में। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा सिर्फ़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाडली बेटी या हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की ज़ौजा नहीं थी, बल्कि वो एक ऐसी अजीम माँ भी थी जिन्होंने तारीख़ के सबसे बुलंद किरदारों को जन्म दिया। उनके घर में वो हस्तियाँ परवान चढ़ी जिन्हें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत के नौजवानों के सरदार करार दिया। हज़रत हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अपने बच्चों की तरबियत सिर्फ़ अल्फाज से नहीं बल्कि अपने अमल से की। उनके घर में सादगी थी लेकिन ईमान की दौलत बहुत ज़्यादा थी। वो अपने बच्चों को सब्र, सच्चाई, हया और अल्लाह पर भरोसा सिखाती थी। वो उन्हें बताती थी कि असल कामयाबी दुनिया की दौलत नहीं बल्कि अल्लाह की रज़ा है। यही तरबियत थी जिसने हज़रत हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को सलाह व अमन का अलमबरदार बनाया।
اور حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو حق اور سچائی کے لیے کھڑے ہونے کا حوصلہ دیا۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی گود صرف ایک ماں کی گود نہیں تھی، بلکہ ایک ایسی درسگاہ تھی جہاں سے قربانی، ایمان اور استقامت کے چراغ روشن ہوتے۔ آج بھی اگر کوئی ماں اپنے بچوں کی بہترین تربیت چاہتی ہے تو اسے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی زندگی سے سبق لینا چاہیے کہ اولاد کو دنیا کے لیے نہیں بلکہ آخرت کے لیے تیار کیا جائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی زندگی کا سب سے بڑا صدمہ شروع ہوا۔ وہ اپنے والد کی جدائی میں اکثر روتی اور کہتی تھی کہ اب یہ دنیا ان کے لیے ویران ہو گئی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت ان کی زندگی کا سب سے بڑا سہارا تھی، اور جب وہ سہارا اٹھ گیا تو ان کا دل دنیا سے زیادہ آخرت کی طرف مائل ہو گیا۔ اسی دوران حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی حیات مبارکہ میں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو یہ خوشخبری دی تھی کہ وہ جنت میں سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملنے والوں میں سے ہوں گی۔ یہ بات ان کے دل کو سکون بھی دیتی تھی، ان کے ایمان کو مزید مضبوط بھی کرتی تھی۔ وقت گزرتا گیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا شدید بیمار ہو گئی۔ ان کی طبیعت دن بدن کمزور ہوتی گئی، لیکن ان کی زبان پر ہمیشہ اللہ تعالیٰ کا ذکر رہا۔ آخرکار وہ لمحہ آیا جب یہ عظیم ہستی اس دنیا سے رخصت ہو گئی۔ وصال کے بعد ان کی عمر کم تھی، مگر ان کی زندگی ایمان، صبر اور قربانی سے بھری ہوئی تھی۔ ان کی وفات ایک ایسا غم تھا جسے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ بھی نہ بھلا سکے، لیکن ان کے جانے کے باوجود ان کی سیرت آج بھی زندہ ہے، جو ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ اصل زندگی دنیا نہیں بلکہ آخرت کی تیاری ہے۔ جو اللہ کے لیے جیتا ہے وہ کبھی نہیں مرتا بلکہ ہمیشہ زندہ رہتا ہے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی زندگی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ اصل کامیابی دنیا کے آسائشوں میں نہیں بلکہ اللہ کی رضا میں ہے۔ ان کی زندگی سادگی، صبر اور شکر کا عملی نمونہ تھی۔ انہوں نے ہمیں دکھایا کہ مشکل حالات میں بھی زبان پر شکوہ نہیں بلکہ اللہ کا شکر ہونا چاہیے۔ آج ہم چھوٹی چھوٹی تکلیفوں پر پریشان ہو جاتے ہیں، لیکن حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی زندگی ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ صبر کرنے والوں کے لیے اللہ کے ہاں بڑا اجر ہے۔ وہ عورتوں کے لیے بہترین مثال ہے کہ عزت، حیا اور کردار ہی اصل خوبصورتی ہے۔ اگر ہم اپنی زندگی میں صبر، نماز اور اللہ پر بھروسہ اختیار کر لیں تو ہماری زندگی بھی سکون سے بھر سکتی ہے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا ہمیں یاد دلاتی ہیں کہ یہ دنیا عارضی ہے اور اصل گھر آخرت ہے، اس لیے ہمیں اپنی پوری زندگی اللہ کی رضا کے مطابق گزارنی چاہیے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو جائیں تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی زندگی کو اپنا لیں۔ سادگی، صبر اور اللہ پر کامل یقین، یہی وہ راستہ ہے جو ہمیں جنت تک لے جاتا ہے۔ Thanks for watching. Don't forget to like, share and subscribe for more videos on interesting Islamic content. This is me, Aisha. Allah Hafiz.